बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप एक दिन अपनी माँ से अर्ज़ करते हैं, माँ मुझसे तेरा और अपने रब का हक़ अदा नहीं हो सकता। माँ मैं तेरा बेटा होने के नाते तुझसे अर्ज़ करता हूँ, माँ तू अपने हक़ माफ़ कर दे, मैं अपने रब के हक़ पूरे कर लूँ। माँ फरमाने लगी, माँ भी कोई आम नहीं थी, बायजीद बस्तामी की माँ थी। माँ फरमाती है, बेटा जा, मैंने तुझे अपना हक़ माफ़ किया, अब तू रब्बे ज़ुल जलाल के हुकूक पूरे कर दे। तो हज़रत बायजीद बाहर जंगलों में चले गए। 12 साल का अरसा गुजर गया। जब 12 साल का अरसा गुजरा ना, तो एक दिन बस्ताम के इलाके से गुजरने लगे। दिल में ख्याल आया, बायजीद आज इस इलाके से गुजरा क्यों ना हो, जाते जाते माँ से मुलाकात कर लूँ। आप फरमाते हैं, जब आधी रात के वक्त दरवाजे के पास आया तो दरवाजे की कुंडी लगी हुई थी। पहले दरवाजे पे दस्तक देने लगा, फिर सोचा बायजीद सारी उम्र तो माँ को सुख नहीं दिया और आज दुख देने आ गया। ऐ बायजीद क्यों ना हो माँ का इंतज़ार करते करते यहीं पे सुबह कर दे। फरमाते हैं उसी दरवाजे के पास बैठ गया। सर्दियों की लंबी रात थी, हत्ता कि सुबह जब तहज्जुद का वक्त हुआ तो जो अंदर घर से नाली आ रही थी पानी वाली, उससे जब पानी चलना शुरू हो गया, बायजीद फरमाते हैं मेरे दिल में ख्याल आया, मेरी माँ अब तहज्जुद के लिए जागी होगी, अब मेरी माँ सुबह नफलों के लिए उठी होगी, मेरी माँ वुज़ू कर रही है। लिहाजा आप फरमाती हैं कि मैंने दरवाजे पे अभी थोड़ी सी दस्तक दी थी तो मैं अंदर से आवाज़ आई, बायजीद बेटे रुक जा, मैं अभी आ रही हूँ दरवाज़ा खोलने के लिए। आप फरमाते हैं, यारो मैंने अभी दरवाजे को लमस किया था, अभी सिर्फ थोड़ा सा उस पर दस्तक दी थी। माँ तो अपने बेटों के लमस को भी पहचान जाती है कि मेरा कौन बेटा आया है। माँ तो दरवाजे की कुंडी के अंदाज से पहचान जाती है कि मेरा लख्ते जिगर आया है। माँ तो रात गए तक इन बेटों का इंतज़ार करते करते चारपाई पे करवटें बदलती रहती है। सामीने मोहतरम, तो माँ ने आकर के दरवाज़ा खोला। आप फरमाते हैं मैं माँ की कदमों पे गिरा, माँ ने सीने से लगाया। उस वक्त मेरी हालत भी खस्ता थी, बाल बिखरे हुए थे, जो कपड़े पहने थे पे वन लगे हुए थे, फटे पुराने कपड़े। 12 साल का अरसा गुजर गया। माँ की आह निकली, क्योंकि माँ से बेटा इस हालत में नहीं देखा जा सकता। तो कुर्बान जाऊं हज़रत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि मेरी माँ ने कहा, मालिक 12 साल हो गए मेरे बायजीद को तेरे रास्ते पे लगे हुए, क्या तूने अभी तक अपना कुर्ब नसीब नहीं फरमाया? आप फरमाते बस माँ की ज़ुबान पे इतने लफ्ज़ आने थे तो रब्बे ज़ुल जलाल ने वो 12 साल में मैं वो कुर्ब नहीं पा सका जो माँ के इन 2 लफ्ज़ों से पा गया था। आप फरमाते हैं मैं फिर सोच में पड़ा कि बायजीद तो रब्बे ज़ुल जलाल को बाहर ढूंढता फिरता रहा और तुझे पता ही नहीं वो रब्बे ज़ुल जलाल का कुर्ब तो तेरी माँ के पास है। और ये जुमले आप फरमाते हैं मेरी माँ ने जब सीने से लगाया तो सामीने मोहतरम 12 साल एक तरफ हैं, माँ के 2 जुमले एक तरफ हैं। तो इससे पता चला आज अगर कोई चाहता है कि रब का कुर्ब पालूं, माँ के कदमों में आ जाए, बाप के कदमों में आ जाए, रब ताला अपना कुर्ब नसीब फरमा देगा। हज़रत मौलाना रूमी अलैहि रहमा फरमाते हैं, लोगों मैं माँ का नाम लेता हूँ ज़ुबान से, ज़ुबान पे लफ्ज़ आते हैं लेकिन मैं उसकी ठंडक और चाशनी अपने दिल में महसूस करता हूँ। ये मौलाना रूमी अलैहि रहमा फरमाती हैं। सामीने मोहतरम, माँ इतना प्यार करती हैं, माँ कितना प्यार करती हैं। वो एक बहुत बड़े शायर हैं मौलाना ताबश, उन्होंने लिखा था, मुद्दत हुई मेरी माँ नहीं सोई ताबश, मुद्दत हुई मेरी माँ नहीं सोई ताबश, मैंने एक बार कहा था मुझे रात को डर लगता है। कि मुद्दत गुजर गई, मैंने सिर्फ बचपन में एक मरतबा कहा था
کہ مجھے رات کو ڈر لگتا ہے، میری ماں روزانہ ہی میرا پہرا دیتی رہتی ہے، میری ماں روزانہ ہی میرے بارے میں سوچتی رہتی ہے۔ تو علامہ اقبال علیہ رحمہ نے اپنی ماں جب ان کی انتقال کر گئی تو آپ غیر دیار میں تھے، باہر ممالک میں تھے، تو آپ اس وقت نہ آ سکے۔ پھر اپنی ماں کے بارے میں انہوں نے مرثیہ لکھا، اپنی ماں کی یاد میں انہوں نے بہت بڑا لمبا مرثیہ لکھا، اس میں سے چند لفظ آپ احباب سماعت کریں۔ تو انہوں نے علامہ اقبال نے کیا کہا تھا کہ اب وطن میں ہوگی اب وطن میں ہوگا کس کو میرا انتظار، اب وطن میں ہوگا کس کو میرا انتظار، کون میرا خط نہ آنے سے رہے گا بے قرار، کون میرا خط نہ آنے سے رہے گا بے قرار۔ کیونکہ آج کل تو فون کا سسٹم ہے، اس وقت خط آیا کرتے تھے، تو آپ کو پتہ ہے جب بیٹے کا خط آتا تو مائیں تڑپ جاتی تھی کہ میرے بیٹے کی خیریت آئی ہوگی، مائیں تو راہیں تکتی رہتی تھی خطوط کی کہ کب میرے بیٹے کی خیریت والا خط آئے۔ تو آپ فرماتے ہیں اب پہلے بھرتے ہیں، اب وطن میں ہوگا کس کو میرا انتظار، کون میرا خط نہ آنے سے رہے گا بے قرار، آرزو لے کے تیری خاک مرقد پہ آؤں گا، اب دعا نیم شب میں کس کو میں یاد آؤں گا۔ آپ فرماتے ہیں کہ وہی ماں جو رات کے پہر میں اٹھتی ہے تو وہ ماں اٹھ کر کے بیٹوں کے لیے دعائیں کرتی ہیں۔ سامعین محترم، آپ نے بھی دیکھا ہوگا ماں کی جب آنکھ کھلتی ہے، کسی کو تو آج کہنا پڑتا نا کہ پیر صاحب دعا کرو، فلاں صاحب دعا کرو، مولوی صاحب دعا کرو، فلاں بزرگوں دعا کرو میرے لیے، لیکن ماں اور باپ کو کہنا نہیں پڑتا۔ یہ ایسے مخلص رشتے ہیں جو ہمیشہ تیری لیے دعا کے لیے تیرے لیے دعا کرتے رہتے ہیں اور ہمیشہ ہی اپنے بیٹوں کی کامیابی کی طرف توجہ رکھتے ہیں کہ یا اللہ پاک میرے بیٹوں کو کامیابیاں دے دے۔ سامعین محترم، آج اس میں ایک اور جملہ عرض کر دوں کہ آج جو احباب یہ کہتے ہیں کہ یہ سب میری ماں کی دعا ہے، اس میں آپ احباب سے گزارش ہے کہ یہ جملہ لکھنے کی بجائے آپ یہ لکھا کرو یہ سب میرے والدین کی دعا ہے، یہ سب میرے ماں باپ کی دعا ہے۔ ماں بھی عزت کے قابل ہے، ماں بھی احترام کے قابل ہے، لیکن باپ بھی تیرا کوئی کم نہیں، باپ بھی تیرے لیے جنت کا درمیانی دروازہ ہے۔ اگر ماں کے قدموں تلے جنت ہے تو باپ تیرے لیے جنت کا درمیانی دروازہ ہے۔ تو احباب ذی وقار، وہ باپ جو سارا دن تیرے لیے دھوپ نہیں دیکھتا، سردی نہیں دیکھتا، گرمی نہیں دیکھتا، سارا دن ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے کماتا ہے نا، تو وہاں پہ پھر اس باپ کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی جب تو کہتا ہے یہ سب کچھ میری ماں کی دعا ہے۔ احباب ذی وقار، یہ لکھا کرو یہ سب میرے ماں باپ کی دعا ہے، یہ سب میرے والدین کی دعا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔